बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको कासिम अली शाह की हरकतों, टिश्यू पेपर उठाकर जेब में क्यों डाल लिया था और कासिम अली शाह का इमरान खान से इंटरव्यू, मामलात क़यामत के रोज पर छोड़ने का मशवरा, शेरी रहमान को इरशाद भट्टी का जवाब, अज़मा बुखारी और खातून एंकर शफा यूसुफजई के दरमियान होने वाली लफ्जी जंग, इस पर सोशल मीडिया, सहाफ़ियों और सियासतदानों के दिलचस्प और मालूमाती तबसरे और तज्जिए दिखाएंगे। पहले ये क्लिप देखें। वो मेरा ख्याल है कि वो फैसले जो क़यामत के रोज होने हैं, मेरा ख्याल है कि खान साहब फिक्स कर चुके हैं कि सारे फैसले हमने दुनिया में ही कर देने हैं। अल्फाज मुख्तलिफ थे, लेकिन कासिम अली शाह की इस बात का मतलब यकीनन ये था। बच्चों, पाकिस्तान भी जरूरी है, करप्शन होती है, पैसे खाए जाते हैं, लेकिन एहतसाब अवाम करते हैं। ये रीत पढ़ने दें, इस रीत को मजबूत होने दें, यही पाकिस्तान का मुकद्दर ताबनाक करेगा। खान साहब जान दे हो, मियां साहब नु बारी पूरी करन दे हो तुसी। आप बड़े लो इंटेलेक्ट का प्रोग्राम कर रही है। सिर्फ बातें नहीं, आदतें भी एक जैसी लगती हैं और बैठने का अंदाज भी अपने लीडर जैसा ही है। कासिम अली शाह ने इमरान खान के इंटरव्यू के दौरान बिला वजह टिश्यू पेपर उठाया और जेब में रख लिया। डब्बे से टिश्यू पेपर निकालने के बाद जेब में क्यों डाला? कुछ लोगों के मुताबिक ये हरकत इसलिए सरजद हुई क्योंकि कासिम अली शाह इमरान खान के पास शहबाज शरीफ से मुलाकात करने के बाद आए थे। हकीकत में ये एक आम सी बात है। कासिम अली शाह ने भी ये टिश्यू पेपर उसी मकसद के लिए जेब में रखा होगा जिस मकसद के लिए मिस्टर बीन ने, मतलब उस वक्त टिश्यू पेपर की जरूरत नहीं थी, बाद में जरूरत थी। सोशल मीडिया सार्फिन हैरान थे कि कासिम अली शाह साहब को मियां शहबाज शरीफ के रवैये में लचक तो नजर आई, लेकिन दामन पर हामला खातून के खून और अरबों की मनी लॉन्ड्रिंग के दाग नजर न आए। कोई कासिम अली शाह को रॉन्ग नंबर और कोई डरपोक करार देता रहा। बहुत से लोग सवाल करते रहे, वो जो फैसले क़यामत वाले दिन होने, यौम हशर के होने, वो दुनिया में कौन सा फैसला यौम हशर को होना है? वलकुम फिल क़िसासी हयातुन या उलिल अलबाब। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि तुम्हारे लिए किसास में जिंदगी है। ये किसास खाली कत्ल के लिए नहीं है कि कत्ल का जवाब कत्ल या आई फॉर एन आई, नो। किसास ये है कि जब कोई जुर्म होता है उस जुर्म पे सजा होनी चाहिए और इस सजा का खौफ ही जुर्म को खत्म करता है। ये हाल है पाकिस्तान में उन लोगों का जो टॉप जगहों पे पहुंच जाते हैं। एंकर पर्सन इमरान रियाज खान ने जवाब दिया, अगर सारे फैसले क़यामत पर ही छोड़ दिए जाएं तो ये दुनिया जहन्नम बन जाए। ताकतवर जो मर्जी करें, जंगल का कानून हो, सजा और जजा का तस्वर जिसे इंसान ने सदियों तक समझा और इस पर दुनिया को चलाया, एक लाजमी जुज है। वही मुआशरे तरक्की कर गए जहाँ कानून की हुक्मरानी रही। अगर ये सारे फैसले क़यामत वाले दिन ही होने होते तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें मना कर देते कि कोई किसी को कुछ ना कहे, मैं क़यामत वाले दिन खुद ही तुम्हारे दरमियान फैसले कर दूंगा। वो फैसले ज़रूर करेगा हम सबके, लेकिन उसने ज़मीन के लिए भी कुछ कायदे और कानून बनाकर इंसानों को दिए हैं। पूरी एक शरीयत मौजूद है, शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस्मान सईद बसरा ने लिखा, अगर इस मुल्क में बिलावल भुट्टो हो सकता है, भगोड़ा खुद को शेर कहलवा सकता है, जरदारी यहाँ सदर बन सकता है, तो यहाँ एक खोखला शख्स जिसका कोई लहजा, मतानत न जहानत, वो तहरीक पैदा करने वाला मुकर्रर मोटिवेशनल स्पीकर क्यों नहीं हो सकता? 75 सालों में यह मुल्क रॉन्ग नंबरों की जद में है। तो एक और सही। राजा फैसल ने जवाब दिया, अबूरी हुकूमत में मिनिस्ट्री सीधी तरह क्यों नहीं मांगते? मजीद ये कि आप इहतसाब बारे नरमी के तलबगार हैं। अब आप अपने ही कीमती, क्योंकि लाखों रुपए का रेट है, लेक्चर्स में किस मुंह से अदले फारूकी की मिसालें देंगे? सहाफी तारक मतीन ने कहा, जो कोई भी ये समझ रहा है कि कासिम अली शाह इमरान खान के खिलाफ बोलकर कुछ बिगाड़ लेगा तो ठीक समझ रहा है। कासिम अली शाह बिगाड़ेगा मगर अपना। जैसे जवाद अहमद अब तक रोते हैं कि मुझे काम नहीं मिलता, वैसे ही इस गुफ्तगू की कीमत कासिम अली शाह को चुकानी होगी। सलार सुल्तान जई ने कहा, कासिम अली शाह गुफ्तार का काजी था, जिंदगी में पहली बार किरदार का इम्तहान आया तो चारों शाने चीत, मुंह के बल गिर गया। राय साकिब खल ने कहा, कासिम अली शाह साहब मेरे कोलीग रहे, न्यूज 7 में इकट्ठे शोज करते रहे, काबिल आदमी हैं शाह जी, लेकिन जो लाइन उन्होंने ली है, इस लकीर के पीछे चलूं तो पूरा पंजाब घूमकर लकीर पिंडी इस्लामाबाद चली जाती है। आदिल राजा ने ट्वीट किया, डेल कार्नेगी की किताबों से चोरी शुदा मवाद, उर्दू में लेक्चर देकर मशहूर होने वाला खुद साख्ता उस्ताद इमरान खान से उस्तादी करने चला था मगर जल्द ही लुढ़क गया। इतना बदकिस्मत इंसानों के मैंने आज तक ना उनका कभी कोई लेक्चर सुना, ना कभी उनकी कोई वीडियो देखी, तो शायद इसी वजह से मुझे उनकी बात समझ नहीं आई है। सोशल मीडिया के ऊपर जो रिस्पांस आया है उनके बयान से, उन्होंने अपने मौकिफ के ऊपर थोड़ी सी नजरसानी की और अब उनकी कोई मैं वीडियो वगैरह देख रहा था। वहाँ पर बैठे लोगों को पता है, मैंने खान साहब के घुटनों को भी हाथ लगाया। वो उस्ताद है जी, मैं कहता हूँ मुर्शिद है उनकी, वो लीडर है, हमारे लीडर है।
وہ صرف آپ کے لیڈر نہیں ہے یار جو ٹرولنگ کر رہے ہو, میرا بھی لیڈر ہے. کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو پہلے بھی پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالتا تھا, گھر والوں کو بھی لے کے گیا, اب بھی ڈالوں گا. میرے خیال میں ایسے کوئی بات نہیں. کیا ضروری ہے کہ آپ پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالیں؟ جائز تنقید ضرور کریں. یہ کوئی عمران خان کی ایجاد کیا پاکستان تحریک انصاف یا کوئی بھی جماعت تنقید سے ماورا تو نہیں ہے, لیکن جب آپ یہ کمپیریزن یہ کر دیں کہ جناب کہ وہ جو اس کے مقابلے میں وہ بڑے اچھے ہیں, وہ مدبر بھی ہیں, وہ ان میں لچک بھی ہے, اور عمران خان میں اکڑ بھی ہے اور دوسروں میں نہیں ہے, تو پھر وہ کچھ لوگ آپ کی اس رائے سے متفق نہیں ہوتے اور وہ پھر اپنی رائے دیتے ہیں. اور ایک صارف فیاض شاہ نے کہا, پاکستان کا سب سے بڑا موٹیویشنل سپیکر قاسم علی شاہ عمران خان کے سامنے اتنا نروس بیٹھا تھا کہ سچ میں اس کی کانپیں ٹانگ رہی تھیں. یہ ہوتا ہے جب آپ موٹیویشن کی فرضی کہانیاں سناتے سناتے ایک دن اس شخص کے سامنے جا بیٹھو جس نے کروڑوں لوگوں کو اپنی زندگی کی جدوجہد سے موٹیویٹ کیا ہو. ایک اور صارف نے کہا, صوفے پر اپنی تشریف رکھ نہیں پا رہا تھا, شاید کوئی ڈر تھا, ماتھے پر پسینہ تھا, ٹیشو پیپر بھی اٹھا لیا مگر کانپیں ٹانگ رہی تھیں, شاید کچھ غلط کر رہا تھا. عثمان سید بصرہ نے اپنے ایک اور ٹویٹ میں کہا, نیا نویلا رونگ نمبر تلوے چاٹ پروگرام کے عوض نگران سیٹ اپ میں ان سے جگہ مانگ رہا ہے. دوسری طرف پیپلز پارٹی کی شیری رحمان نے ٹویٹ کیا, عمران خان پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی توڑ کے آمروں کی فہرست میں شامل ہوں گے. اس پر ارشاد بھٹی نے شیری رحمان کو جواب دیا, اچھا جی, تو پھر تو اس حساب سے بھٹو صاحب تو عمران خان سے بھی بڑے آمر, جنہوں نے صوبائی اسمبلیوں کے ساتھ ساتھ قومی اسمبلی بھی قبل از وقت توڑ دی تھی. سکرین پر یہ تھمبنیل دیکھیں, یہ نون لیگی عظمہ بخاری کی یوٹیوب ویڈیو کا تھمبنیل ہے. دلچسپ چیز یہ ہے کہ عظمہ بخاری کے پورے چینل پر تمام ویڈیوز پر عمران خان کی تصویر یا عمران خان کے بارے میں ہے. اس پر خاتون اینکر شفا یوسف زئی نے یہ تھمبنیل شیئر کرتے ہوئے لکھا, یہ تو معلوم تھا کہ عمران خان کی تعریف سوشل میڈیا پر خوب چلتی ہے اور ویڈیوز پر بڑے کلکس سمیٹتی ہے, لیکن یہ دیکھ کر تعجب ہوا کہ نون لیگ کی رہنما کے ویلاگ کے سلگز گرافکس پر بھی جملے اپنی ہی پارٹی کے خلاف اور خان کے حق میں لکھے جائیں گے تاکہ لوگ کلک کریں اور دیکھیں. اس پر عظمہ بخاری نے شدید غصے میں شفا یوسف زئی کو کہا, پنکی پیرنی صاحبہ کی تعریف تسلیم کرنے کا بہت شکریہ, عقل نہ ہوئے تے موجاں ہی موجاں, آخر نکلی نا ٹائیگر صحافی. شفا یوسف زئی نے جوابی ٹویٹ میں عظمہ بخاری کو جواب دیا, میری چھوڑیں, اب تو آپ بھی کچھ ٹائیگر بنتی معلوم ہو رہی ہیں جو باہر خان کے حق میں جملے لکھ کر کلک سمیٹ رہی ہیں, کیونکہ گاہک سامان خریدنے تب آئے گا جب اس کو قائل کیا جائے گا, اور اسے قائل کرنے کے لیے اشتہار سب سے ضروری ہے, دیٹس بیسک مارکیٹنگ. اس پر عظمہ بخاری نے پھر جواب دیا, میں تو آپ کو چھوڑتی ہوں, آپ ہی آ کر سر پٹکتی ہیں. عمران خان کی تعریفیں تو میں ہمیشہ سے کرتی ہوں, لیکن آپ کی ڈیوٹی آج کل میرے پہ ہے, اچھے طریقے سے کام کریں. شاباش, محنت کر, حسد نہ کر, پیاری ٹائیگر. علیزہ علی نے عظمہ بخاری کو جواب دیا, انٹی آپ کی گندی زبان آپ کو ورثے میں ملی ہے یا مریم صفدر نے آرڈر دیا ہے کہ عورت ہو کر دوسری عورتوں پر لان تان کرو, پھر آپ کو کچھ بولیں تو رو پڑتی ہو, اب آپ خود ہی بتائیں. ایک اور صارف نے کہا, اصل شیرنی تو عظمہ بخاری ہے جس نے شریف خاندان کے سارے پول کھول دیے. نواز شریف را کا ایجنٹ, شہباز شریف قاتل, تو پھر پاکستانی عوام کیسے یقین کرتی ان شریفوں پر؟ باتیں ہونے باقی ہیں, ابھی تو حدیبیہ پیپر مل پہ بات کریں گے, اتفاق فاؤنڈری پہ بات ہونی ہے, اسامہ بن لادن کے ساتھی کون تھے, ان کو کیسے فائنانس کرتے رہے, کس کس کا کس کے ساتھ تعلق تھا. ہمیں تکلیف یہ ہے کہ جو زبان کل تک را کے لوگ بولتے تھے, یا جو زبان کل تک انڈین میڈیا بول رہا تھا, آج انڈین میڈیا خاموش ہے, نواز شریف صاحب بول رہے ہیں. دوستو, پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.